बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। ये पीछे वाले दोस्त खामोश हो गए, पीछे वाले दोस्त नासिर एक मिनट आवाज़ ना आए, क्योंकि ज़रा सुकून से बात होगी तो आपसे बात आपको भी समझ आएगी, शोर नहीं होगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप तमाम दोस्तों का बेहद मशकूर हूँ जो आप मेरे PTI के वर्कर्स आए हैं, मेरे बहनें आई हैं, मेरे भाई आए हैं, और आप जो मीडिया पर्सनस हैं, सोशल मीडिया डिजिटल मीडिया के दोस्त हैं। देखें, कल आपके सामने एक आपको मैंने बताया था, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक आर्डर किया। वो आर्डर आपको पता है फील्ड में है, उन्होंने कंसोलिडेशन प्रोसेस NA 48 का प्रोसेस रोक दिया था। ये कल का आर्डर है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, और उसमें उन्होंने ये आर्डर किया था कि जनाब ये टिल फर्दर आर्डर्स इस प्रोसेस ऑफ कंसोलिडेशन को, यानी 48 को रोक दिया जाए। वो रुक गया। फिर जब हम इधर आए आपके सामने मीडिया के सामने, यहाँ का जो रिटर्निंग अफसर था उसने बाकायदा एक आर्डर पास किया, और वो आर्डर था आपके सामने रिटर्न आर्डर पास किया। वो ये था, इन कंप्लायंस ऑफ द ऑर्डर्स ऑफ द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान द कंसोलिडेशन प्रोसेस फॉर NA 47 ICT हैज़ बीन पोस्टपोन्ड टिल फर्दर ऑर्डर्स फ्रॉम द ECP। ये 11/2 का ये आर्डर था, आपके सबके दोस्तों के सामने है। इस आर्डर के बाद हम यहाँ रहे, वो 2:30 बजे तक हमने अपना प्रोटेस्ट भी किया, अपनी सारा कुछ जो हमने गुफ्तगू थी वो आपके सामने की। उसके बाद हमें पता चला कि हमारे जाने के बाद तारिक फजल चौधरी को RO ने बुलाया और यहाँ अंदर रिज़ल्ट को टेम्परिंग शुरू कर दी। उसके बारे में मैंने फौरी तौर पर एक ब्लॉग भी किया, और मैंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक लेटर लिखा, और उस लेटर के लिखने के बाद फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ने भी एक आर्डर पास किया और कहा कि आप इसको देखें। RO को ख़त लिख दिया, और उसके बाद हम यहाँ देखने के लिए आए कि जनाब वो क्यों बैठा है। लेकिन जब हम यहाँ आए 15-20 वकला, तो जनाब न सिर्फ ये कि हमें अंदर जाने नहीं दिया गया, बल्कि उसके बाद जब हम वापस जाने लगे तो तारिक फजल चौधरी के गुंडों ने हमारे वकला पे हमला किया, हमारी गाड़ियाँ तोड़ी, मेरी गाड़ी भी तोड़ी, मेरे बाकी वकला दोस्तों की गाड़ियाँ भी तोड़ी। एक तरफ कहते हैं ना चोरी और सीना जोरी, वो सारी सामने। और उससे ज़्यादा आज ही मैं अभी को एक आधा घंटा पहले मुझे मीडिया के दोस्तों ने बताया कि नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। उस नोटिफिकेशन की तारीख है 11 फरवरी, यानी ये सब कुछ 11 को हुआ। 11 सुबह आर्डर हुआ इलेक्शन कमीशन का इन दी प्रेजेंस ऑफ मीडिया, 11 बजे से पहले 12 बजे कंसोलिडेशन थी। हम यहाँ 11:30 बजे आ गए, और इन्होंने हमें लिख के दे दिया 11:30 बजे कि आज कंसोलिडेशन नहीं होगी, क्योंकि फॉर्म 48 के लिए ज़रूरी है कि तमाम कैंडिडेट्स वहाँ मौजूद हों, और वो चूँकि इलेक्शन कमीशन स्टे दे चुका है तो ये नहीं हो सकता। 48 और 49 का कंसोलिडेशन प्रोसेस अभी शुरू नहीं हुआ, और शुरू हुए बग़ैर आज पता चला कि इलेक्शन कमीशन ने कल की तारीख में आज एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसमें इस्लामाबाद के 3 हलके वो उनको कहा कि वो जीत चुके हैं, रिटर्न कैंडिडेट बना दिया, जिसमें मेरा हल्का NA 47 का भी है, NA 46 भी है, NA 48 भी है। ये अभी का, ये आधा घंटा पहले का पता चला हमें मीडिया के ज़रिए, और उसकी हमने प्रिंट निकाला। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल करता हूँ, क्या बनाना रिपब्लिक में भी ऐसा कोई मुमकिन है जहाँ इतने बड़े इदारे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसका काम है फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराएं, उनको कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है, उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल ये अख्तियार नहीं है, उनकी ये ड्यूटी है अंडर आर्टिकल 218, अंडर आर्टिकल 220, और उन्होंने जो कुछ किया, मैं उनसे पूछता हूँ कि आप अपने आर्डर्स की वायलेशन कैसे कर सकते हैं। दूसरा, रिटर्निंग अफसर साहब कल खुद ये लिख के दे चुके हैं, राइटिंग में आर्डर है। हमने ये नहीं सोचा कि चूँकि उन्होंने कह दिया कि आज नहीं होगा हम चले जाएं, हम इसलिए बैठे रहे कि जब तक हमें रिटर्न आर्डर नहीं करेगा, क्योंकि इनकी बेईमानी को एक से ज़ायद मरतबा हम टेस्ट कर चुके हैं। लिहाजा टेस्टेड फ्रेंड्स या टेस्टेड जो चोर या डाकू या करप्ट लोग होते हैं, उनके बारे में हमें कम से कम एहतियात से बात करनी चाहिए। इनकी करप्शन और इनकी बेईमानी हमारे आंखों के सामने पहले से थी। हमने कहा हम तब जहाँ से जाएंगे जब आप हमें राइटिंग में आर्डर देंगे, और उन्हें राइटिंग में आर्डर दे दिया। मैं इनसे पूछता हूँ, क्या हुकूमत के मामलात आप इस अंदाज से चलाते हैं जो कल आपने
یہ رائٹنگ میں آرڈر دینے کے بعد پھر خفیہ طریقے سے طارق فضل کو بلا کے یہاں ٹیمپرنگ کی، اور ٹیمپرنگ کی کیا کی، کچھ بھی جو کیا آپ نے کیا، تو آپ نے پھر اس بات کا امکان ہے کہ رات کی تاریکی میں آپ نے کوئی فارم 48 جاری کر دیا ہوگا اور فارم 49 بھی جاری کر دیا ہوگا، جس کو بنیاد بنا کر الیکشن کمیشن نے بھی اپنے ہی آرڈرز کی وائلیشن میں آج یہ آرڈر کر دیا۔ میں کہتا ہوں کہ پاکستان کو ہم کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ جب آپ پاکستان میں کہتے ہو آئین نہیں ہے، پاکستان میں آپ کہتے ہو کہ قانون کو ہم نہیں مانتے، پاکستان کو کہتے ہو کہ لوگوں نے جو فیصلہ کر دیا، 1 لاکھ تقریباً 5,000 لوگوں نے مجھے ووٹ دیا، اتنی بڑی تعداد میں لوگ باہر نکلے، اس کے باوجود کمیونیکیشن کا اتنا بڑا گیپ تھا، موبائل نہیں تھا، نیٹ نہیں تھی، لیکن آپ سب کے سامنے ڈاکہ ڈالتے ہوئے شرم و حیا اگر آپ ختم کر بیٹھے ہیں، اگر آپ نے ان جرائم کو لیگلائز کر دیا ہے، تو وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو اپنے آپ کو ایک آئینی ادارہ بھی کہتا ہے، واقعی ہے بھی، اور وہ اپنی توہین عدالت کی پاورز بھی ایکسرسائز کرتا ہے، مگر یہ توہین عدالت یا توہین الیکشن کمیشن آپ کو عمران خان کی طرف تو نظر آتا ہے، مگر جو آپ اپنے حکم کی توہین کر رہے ہیں، وہ ہم توہین آپ کے عدالت، آپ کے حکم کی امپلیمنٹیشن کس کے پاس جا کر کریں گے؟ آپ جو توہین کر رہے ہیں وہ آپ کے خلاف کون ایکشن لے گا؟ قانون نام کی چیز اگر ہم معاشرے سے ختم کر دیں گے، کل ہماری گاڑیوں پہ حملے ہوئے لیکن جو ایف آئی آر کٹی ہومیوپیتھک، 4 بندے ہمارے خلاف، 4 بندے ان کے خلاف ایف آئی آر کاٹ دی، ویڈیو موجود ہے، ہر چیز موجود ہے، ہمارے وکلاء نے کوئی ایک لفظ نہیں بولا، اور اس کے بعد پرچہ جو کٹتا ہے وہ اس میں پتہ نہیں کیا لکھ کے دیتے ہیں۔ یعنی پولیس جو ہے اتنی کرپٹ ہو چکی ہے، یعنی یہ بیوروکریسی اتنی کرپٹ ہو چکی ہے، الیکشن کمیشن اس قدر اپنے آپ کو کمپرومائز کر چکا ہے، تو آج کیا حالات ہوں مجھے بتائیں، عوام کس کے پاس جائے؟ کیا عوام خدا نخواستہ اسلحہ اٹھائے؟ کیا خدا نخواستہ عوام اپنے انصاف لینے کے لیے کس ادارے کے پاس جائے؟ اگر اداروں نے یہ کچھ کرنا ہے جو 1970 میں یہ کچھ نہیں ہوا تھا، وجہ کیا ہے؟ 1970 میں کم سے کم پارٹیز کا جو ووٹ پڑا تھا، وہ ووٹ تو ان کو ملا تھا نا، نوٹیفیکیشن تو پراپر ہوئے تھے، لیکن ان نوٹیفیکیشنز کے بعد آپ نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ یہاں آپ رات میں 12 بجے تک سارے ہمارے لوگ جیت گئے، ایک دم آپ نے میڈیا کو روک دیا کہ آپ جاری نہ کریں، اور صبح اٹھے تو سارا رزلٹ آپ نے تبدیل کر دیا، الٹا کر دیا، جہاں لاکھوں کے تعداد میں لوگ نکل کے ووٹ ڈالنے آئے ہیں، اور وہ آج جس کو ریجیکٹ کر چکے ہیں، جو چوری اور ڈاکہ زنی کے ذریعے یہاں پہ مسلط ہونا چاہتے ہیں، لوگ ان کو کیسے ایکسیپٹ کریں گے؟ اور اگر لوگوں کا، کروڑوں عوام کا ایک مینڈیٹ ہے، اس کو آپ چرا کے بھی نہیں، ڈاکہ زنی کرتے ہوئے شرم و حیا سے بھی عاری ہو جاتے ہیں، اور تمام ادارے، ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہمارا